बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रजूनन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस प्रोग्राम था नंजमुगा इंट्रोडक्शन टू माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस थे दिन मख की तासो प्रमोस प्रोग्राम के मुख्तलिफ प्रोग्रामों में वेला लगा वर्ड प्रोग्राम शो एक्सेल शो दासी पावर पॉइंट शो दासी मुंग सरा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की दे यो मन एप्लीकेशन दे देते बैठगी कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस मखिर दे चमुंग माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस तलार शो अवल यो से कंसेप्ट दे बाइंग चिपरे कंसेप्ट बा निजान पोएगी चे डेटाबेस से तवेल कीगी और दगा प्रोग्राम चे कम मंग यूज को दा प्रोग्राम से शेर मंग सरा औ दगा डेटाबेस पर मंग जोड़ो संगा कल चियो डेटाबेस जोड़ो न द आगे डेटाबेस त पारा बमंग सो दासी पॉइंट्स पर नजर किने सु चे आगे बाने मंग खपल दा डेटाबेस बिया जोड़ और बिया बपरी के मंग एक्सेस बाने खबर को चे एक्सेस प्रोग्राम के जमुंग आगा कम अहम ऑब्जेक्ट दी चे परे बाने बमुंगा कार को सो फर्स्ट ऑफ ऑल रजुमुंगा इंट्रोडक्शन टू डेटाबेस हो द डेटाबेस नमक की बाई चिता सो पर डेटा बानिजान पोई की दैट व्हाट इज डेटा डेटा सतवेल कीगी गुरी डेटा मुंसरा द कलेक्शन ऑफ facts and figures from which we cannot make any decision is called a data. Data दा मुंसर मजमूवी the facts और figures. खुदा दासे यो figure भी दासे यो facts भी चरिदी न मुंसर नजरिया निशो आखिस्ते चरिदी नंबर से मतलब दे. लेकिन मिसाल से तास चरिदी दर को ममादल ते की तास तो लिखो 1 2 3. So दा 1 2 3 दा मासर यो नंबर दे. यो figure दे मासरा. खुद दी फिक्र नमा तो पता नहीं लगी चिदा सरी आया दाद चारू नंबर दे आया दाद चार रजिस्ट्रेशन नंबर दे दस सरी दुनिया मत दस से पता नहीं लगी रीत से भी दीते वेल की कि विच कैन नॉट मेक एनी डिसीजन दस इस किस्म आगा इंफॉर्मेशन मुंतने शिरा कोले या कमुंग दस वाखलो अनऑर्गेनाइज्ड फॉर्म ऑफ फ्रू इज कॉल्ड डेटा मतलब दस यो मालूमात चागा मुंग सर यो लाइन निकल से हुई ख्वाला अनऑर्गेनाइज अगर बेतरतीब हुई दीता मुंग सोयो दीता मुंगा डेटा वाल दीता डेटा वाल की सो यो मुंग सर डेटा दा बल मुंग सर इंफॉर्मेशन दे डेटा बानी चिकन मुंगा कारू को दा मुंगा ऑर्गेनाइज को दीता मुंग यो खास तरतीब वर्क लो और दा अगेन यो मीनिंगफुल आंसर मुंग तराक रशी दीते बिया सोयल की दीता बिया इंफॉर्मेशन वेल की लगा तस्तज़ियुबल एग्जांपल दरकुम फॉर एग्जांपल मासर दा सडेटा दा नजर अजम अली और दा से दी योसो नंबर्स माउलिकल दा से सेकंड नंबर फॉर एग्जांपल नुम मासर दे बल नुम अहमद और दा से 2 3 4 दा से ड्रीम मासर सो जान और दी दा मासर योबल नंबर सो गुरी दा मासर से डेटा दा खुदा डेटा को तासो गुरी दा अनऑर्गेनाइज्ड दा बेतरतीब दा करीब ने मुंग पुई गुने चले दी डेटा से मतलब दे दी डेटा से मतलब दे वो कुछ तमुंग दे दी पारे यो टेबल जोड़ को और टेबल के मुंगा दा हर से बेल बेल कॉलम की उली को लगा फॉर एग्जांपल जल्दी की औरतें चिदा मासर सीरियल नंबर शो और दलते की वजन नेम उली कम और दासी दलते की वो ब्याज दे दी रजिस्ट्रेशन नंबर उली कम गुरी को जोदलते की राशम 1 2 3 दाउलिकम और ब्यादलते की दा अली और ददी दा रूल नंबर दलते उलिकम या रजिस्ट्रेशन नंबर जोलिकम गुरी को दा हरियो कसकूरी पदे बाले पोईगे जे दा अली दे लाई ददी रजिस्ट्रेशन नंबर दे सो दिस इज कॉल्ड इंफॉर्मेशन दित से दित इंफॉर्मेशन वेल कीगे और दामुंग से डेटा दा वली दा डेटा मंग रावाखिस्तला दामुंग ऑर्गेनाइज करा दामुंग तरतीब करा और दीता मुंग यो टेबल वर्क और दी मुंग यो मीनिंगफुल आंसर रख यो इंफॉर्मेशन मुंग तरह सो दिस इज कॉल्ड इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन इज द कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स फ्रॉम व्हिच वी कैन मेक डिसीजन अगर डेटा या अगर फैक्ट्स अगर फिगर्स रकम मुंग यो नजरिया आखिस्ते शो यो इंफॉर्मेशन आखिस्ते शो दीता मुंग इंफॉर्मेशन वही
چې سمون ته یو انفارمیشن نه کوي هغه موږ سره انفارمیشن یا دا سه موږ وایو چې ارګنایزډ فارم اف ډیټا از کارډ انفارمیشن کله چې په دې ډیټا باندې موږ کار وکړو دا موږ سره انفارمیشن ته کنورټ کیږي سو فکس او فګرز ته ویل کیږي فکس الفابیټکس ان سپیشل کریکټرز دا موږ سره فکس کې راځي او فګرز دا موږ سره نمبرز ګدا سه فکس وی چې هغه ان ارګنایز وی هغه موږ سره په ډیټا کې راځي چې کله په هغه باندې کار وکړي شي هغه موږ سره بیا په انفارمیشن کې راځي نو دا موږ سره ډیټا او انفارمیشن راځو د دې نه پس ډیټابیس ډیفینیشن ته that what is database څه ته وایي the word database is derived from two words اصل کې دا database دا موږ سره د دوه الفاظونو اخیستل شوی دی یو موږ سره ډیټا او بل موږ سره بیس so what is data and what is base data which means unanalyzed information and base means location data will کېږي unanalyzed information مطلب هغه information چې هغه انالایز شوی نه وي هغه تجزیه شوی نه وي او بیس ویل کېږي هغه لوکیشن ته چې په کوم ځای کې مونږه دا سټور کړو database so database is a software in which a collection of related and organized set of information is placed database دا موږ سره یو سافټویر دی دې ته ویل کېږي DBMS څه ورته وایي DBMS database management system data survey database management system database management system so ګوري کو تاسو دې ته ګوري دا database د خپل موږ سره یو ټولز دي یو سافټویر وي هغه سافټویر په کوم کې چې موږ database جوړو so database is information او management system will give a place in where we store the database so database management system access is a database management tools so database is a software in which a collection of related and organized set of information is placed database دا موږ سره یو سافټویر په کوم کې چې موږ یو شانتي ډیټا او هغه ارګنایز ډیټا موږ په دې کې سٹور کړی ته سوال کېږي د تا ډیټابیس ویل کېږي ډیټابیس موږ سره مختلف کېدي شي او چې کله موږ ډیټابیس کې ډیټا سٹور کوو نو دې لپاره به فرست موږ ټیبل جوړو هغه انټریز به موږ په ټیبل کې کوو ځکه د دې ډیټابیس فرست انټرفیس د ډیټا سٹور کولو لپاره زموږ ټیبل دی ځکه چې څومره زموږ ډیټابیس وي نو پاره کې موږ ټیبلز جوړ کړی وي او هغه ټیبلز کې موږ سکو ډیټا یو ارګنایز فارم باندې سکو سٹور کوو او داسې ډیټا وی چې هغه ریلیټډ ټو ا ون پرسن یا ریلیټډ ټو ا ون آیټمز وي موږ سره یو آیټمز یا یو کس ریلیټډ موږ سره وي پوه شئ ډیټابیس باندې ډیفینیشن باندې راځو د دې نه پس مایکروسافټ ایکسس یا دې ته موږ ایم ایس ایکسس هم وایو دواړه یو خبره ده ایم ایس ایکسس مطلب ایم ایس مایکروسافټ ایکسس ویل کېږي ټو ګیټ ا فارمیشن ټو یوز د یو شي فارمیشن اخیستل چې هغه استعمال کړي ټو ګیټ اجازه اخیستل ایکسس سو ایکسس پروګرام وایي ته مایکروسافټ ایکسس is a Microsoft Office application ګورې موږ مخکې ویل چې دا Access program دا موږ سره د Microsoft program Microsoft Office یو application دی دا په دې کې موږ سره یو program دی which is used to create small office relational database management system RDBMS what is RDBMS RDBMS څه ته ویل کېږي relational database management system یا relational database management system دا موږ سره هغه database tools وی هغه database وی په کوم کې چې موږ د tables ترمنځ relationship کو لکه دا ما سره table 1 دی او دا ما سره table 2 دی د دې دوه ترمنځ چې یو relationship جوړ کوم دي ته ویل کېږي relational database management system هغه tools یا هغه application په کوم کې چې موږ
रिलेशनशिप जोड़ो ना आगे तमंग सोयो नेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम वर तमंग सो एक्सेस प्रोग्राम दा हम मंग सर यो नेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम दे पदी के मुंगा यो रिकॉर्ड डेर प आसानी सर ऐड कवरेशो अगर रिकॉर्ड्स मंगा बिया असातलेश सो Access program is an information management tools that helps you to store information for reporting and analysis. गुरी सुम्मा चिमुंगा दा डेटाबेस जोड़ो और पदे डेटाबेस की दा सुम्मा इंफॉर्मेशन मुंगा सेव को दा मुंग दे दीरे पारा सेव को चिप आगे बाने मुंगा से रिपोर्ट को या दा आगे डेटा तज्जिया मंगो को एनालिसिस मुंगा दा यो को दीरे पारा मुंगा दा यूज को और दा आगे डेटा मुंगा यो रिपोर्ट को सो MS Access is an information management tools अगर सिंह चिमुंगा मुख क्यों है ना दा मुंग सरा DBMS tools दे यूज की रसन पारा that helps you to store information for reporting and analysis यूज की दे पारा चित पदे के खपला डेटा स्टोर की चिप आगे बाने तो रिपोर्टिंग को क्या आगे बाने तो तज्जिया होगी so Microsoft Access helps you analyze large amount of information and manage related data more efficiently than Microsoft Excel गुरी पर Microsoft Access program के मुंगा कवरेज चिपे और डेटा माने डेट पर आसानी सरा मुंगा द आगे एनालिसिस को द आगे तज्जिया को और द से द आगे रिपोर्ट मुंगा डेट पर आसानी सरा जोड़ को बनिस्बत द नोरो प्रोग्राम लाइक एक्सेल प्रोग्राम पर एक्सेल प्रोग्राम के मुंगा दियो डेटा यो रिपोर्ट में जोड़ा वाले सही ना वधी के मुंग डेट पर आसानी सरा दखपल डेटा यो रिपोर्ट जोड़ा वाले So MS Access is a DBMS tools. नामुंग सरा DBMS यो tools दे पकम की चमुंगा database जोड़ो. दिल्ली नंबर सरा जो बिया Microsoft Access object दा. Microsoft Access object दामुंग सरा यो so object use के. अगर बदे की चीज़ database मुंग जोड़ो. उदा database असल के मुंग सरा दा तके पसबाने दा ऑब्जेक्ट बाने दा डिपेंड वे मुंग सर ऑब्जेक्ट बाने और पद एक्सेस प्रोग्राम के टूल मुंग अमदा का ऑब्जेक्ट बाने कार सो द फर्स्ट वन इज टेबल और एनी ऑब्जेक्ट जमुंगा पदे की टेबल में टेबल आर यूज्ड टू स्टोर द डेटा इन अ डेटाबेस टेबल जमुंगा आगा अवलने ऑब्जेक्ट दे पकम की चमुंगा डेटा स्टोर को Guri, the database mung das a definition हम को a collection of table is called database. The table is मजमूई तमुंग सो युदी तमुंगा database वायु. जिक्र मung पर database की data store को the database data store को वाले द पारा बमुंग first table create को. पदी table के बमुंगा data store को. जिसुमा entries मुंगा को तागा entries बमुंगा first पर table की को दागा table बाने बब्या मुंगा रुस्ता दे बफार्म जोड़ो दे बब्या रिपोर्ट जोड़ो और दे बब्या मुंगा कैवरी जोड़ो so first object is table और अने object जमुंगा access program के आगा table पर table बाने बमुंगा अवल कार द्विम मुंग सर परे के कैवरी दा कैवरी are used to analyze and calculate the data कैवरी असल की वेल्की की क्वेश्चन था सत्य वेल्की की क्वेश्चन था मतलब द यो डेटा बारे की यो क्वेश्चन कवल सो कैवरी आर यूज्ड टू एनालाइज एंड कैलकुलेट द डेटा कैवरी द डेटा पर यूज की चमुंगा दा कम डेटा पर टेबल की वा चौला दा मुंगा एनालाइज को और बदे पाने मुंगा कैलकुलेशन हो द डेटा कैलकुलेशन द पर मुंगा ब्यास यूज को सेकंड ऑब्जेक्ट कैवरी मुंगा यूज को थर्ड नंबर पर के मुंग सरा बिया फॉर्म दे फॉर्म आर यूज्ड to design and provide graphical interface to database पूरी टेबल मंग जोड़ कर पदी बाने मंग कैलकुलेशन मोको उस जुबान दी डेटाबेस था यो ग्राफिकल इंटरफेस वर्कम छिपागे की माता फॉर एग्जांपल नेम बेल राशि नेम यो ब्या दागी मासरा लोकेशन में दसी फादर नेम में दा आगे ब्या मासरा बेल लोकेशन में सही ना और दस बिया दागे क्लास हुई दागे मासरा बेलियो लोकेशन जरूरतीम दस मासरा दे दी
یو graphical interface دی راشي دې لپاره به بیا موږ څه یوز کوو د دې لپاره به بیا موږ دریم object کوم چې فارم ویل کېږي دا به موږ بیا یوز کوو او په فارم کې به موږ د خپل ډیټابیس ته یو graphical interface ورکو د دې یو example تاسو ته زه درکوم ګورئ دلته کې موږ سره ډیټابیس دی فار ایگزامپل زه تاسو ته شو کوم چې څنګه په دې کې موږ دې ته بیا دغه graphical interface ورکو څنګه موږ دا graphical interface جوړو لازم دلته کې ما سره دا یو ډیټابیس ته زه تاسو ته شو کوم ګورئ دا زموږ یو ډیټابیس دی دې ته موږ یو graphical interface ورکړی دی په دې کې student ID student name father name date of birth mobile number دا ټول موږ دلته کې انټر کولی شو دا زموږ graphical interface خو دا graphical interface موږ په څه کې جوړ کړی دی دا موږ په فارم کې جوړ کړی دی او بیا د دې دغه بیک سایډ ته چې څومره ټیبلز دي یا څومره انفارمیشن موږ سره سٹور کیږي هغه موږ سره بیا په ټیبلز کې وي دا څه تاسو په دې کې د دې ریکارډ پرینټ کوي نه دا وګورئ پرینټ آل ریکارډ په دې باندې کلیک کړئ ته او بیا د دې هغه ټول ریکارډ پرینټ شي دا څه تاسو په دې کې سرچینګ کوي آل پروګرام باندې سرچینګ کوي یا آل سټوډنټ ریکارډ تاسو کتل غواړئ هغه ټول تاسو دلته کې راځي او دې ته څه دې ته فارم ویل کی او دریم object زمونږ په ایکسس پروګرام کې بیا فارم دی څلورم موږ سره بیا ریپورت دغه ډیټا چې کوم موږ په دې ډیټابیس کې سٹور کړه بیا به دغه ډیټا موږ یو ریپورت کو ریپورت آر یوزډ ټو پرینټ د ډیټا ان ا پراپر وے ریپورت موږ د دې لپاره یوز کوو چې د خپل ډیټا موږ په یو پراپر وے باندې سکو پرینټ کو په یو صحیح طریقه باندې موږ پرینټ کو او دا ریپورت دې ته ویل کېږي مثال یو پروجیکټ دی هغه پروجیکټ د لپاره ما یو ډیټابیس جوړ په دې ډیټابیس کې ټول انټریز ما وکړه بیا په دې کې موږ ګورو چې څومره سټوډنټس ما سره د کمپیوټر دي څومره سټوډنټس ما سره د انګلیش دي بیا زه غواړم چې کوم انګلیش سټوډنټس دي هغه زه پرینټ کړم یا چې کوم کمپیوټر سټوډنټس دي هغه زه پرینټ کړم او دا زه بیا کولی شم چې د ریپورټ په ذریعه باندې دا ریپورټس زه د دې ډیټابیس بیا تیار کړم څلورم object زمونږ بیا په MS Access پروګرام کې هغه زمونږ ریپورټ دی کله چې مونږ ډیټا په ډیټابیس کې سیو کو هغه ډیټا باندې بیا مونږ ریپورټ کو پنځم پرې کې بیا مونږ سره مایکرو دا so micro are built-in action used to functionalize the database په دې ډیټابیس کې چې څومره فنکشنز مونږ یوز کو دا مونږ بیا د مایکرو په تر باندې یوز کو لکه میسج شو کول یو بٹن کریټ کول دا موږ بیا د مایکرو په تر باندې په ایکسس پروګرام کې دغه فنکشنز موږ یوز کوو چې کله تاسو بیا په دې ډیټابیس کې څه فنکشن یوز کوئ نو دا غي لپاره به تاسو بلټن چې کوم ایکشنز دی په مایکروز کې هغه به تاسو بیا یوز کوئ اگر تاسو د ایکسس پروګرام تراشي MS Access پروګرام ته ګورئ دلته کې به تاسو بلانک ډیټابیس واخلئ دې ته به تاسو نوم ورکړئ او کریټ باندې به کلیک بیا دې نه پس راشي د کریټ ته او په دې کریټ کې وګورئ فرست نمبر زموږ ټیبل دی بیا کویریز بیا فارم دی بیا ریپورټ دی بیا موږ سره مایکروز دا موږ سره بیا په دې کلاس سو فرست به موږ ټیبل جوړو ګورئ دلته کې ما سره ټیبل 1 او ټیبل 2 راغلو زما د ټیبل 1 سټرکچر اول به دا ډیزاین کوم سو ډیزاین ویو ته نشي د نوم ورکې دا اوکې کې او دلته کې لکه زه دوس ډیزاین کوم std name یا std id دې ته مور کو پدې کې د اټو نمبر ما سره راځي بیا سټوډنټ نیم زه دلته کې ورکوم نو سټوډنټ نیم دې کې شارټ ټیکسټ راشي او بیا دلته کې کلاس پدې کې شارټ ټیکسټ راشي دا د دې نه کلوز کې او دا یس کې اوس وګورئ دلته کې ټیبل 1 باندې کلیک کې تاسو سره دلته کې ټیبل راغلو دا موږ سره ټیبل جوړ اوس کو زه دې کریټ تراشم او د دې کیوري ز ډیزاین کوم نه دلته کې د کیوري ډیزاین باندې کلیک کې د دې ځینې تاسو کولای شئ ته کوم ټیبل کیوري تاسو ډیزاین کوئ زه ټیم د ټیبل 1 کیوري ډیزاین کوم دا اډ کې او ګورئ په دې کې چې څومره فیلډ دی هغه ما سره ټول دلته کې راغلی دلته کې زه غواړم چې دغه دا فیلډ ما سره دلته کې راشي یو خدا سه وکي دا سلیکټ کې او د دې نه پس دا ټول دلته کې راوخه اډ
सही ना बिया विधि जी ना क्लोज कई तसो दलते कि बिया पदी बाने मुख्तलिफ किस्म केवरीज यूज कवलेश लगा स्टडी नेम जोड़ते मा एंटर योर नेम नु दासी तसो बिया दीता यो क्वेश्चन वर्क कवलेश एंटर योर नेम दासी बिया तसो पदी की दा क्वेश्चंस वर्क कवलेश दासी तसो बिया पदी की नो क्वेश्चंस हम कवलेश खुदा चूं के बिया रुस्तो खबर ही नहीं पदी बाने वो बिया मंग रुस्तो कार को दाउगुरी मुसरा केवरीवन जोड़श नो देखिए कुछ केवरीवन बाने क्लिक कम नो मासरा से रखलो एंटर योर नेम सो फर्स्ट क्वेश्चन अमदासी कुतासु दी क्रिएट तरशी और बिया दी टेबल तासु यो फॉर्म जोड़ोई ग्राफिकल इंटरफेस की तासु दा शो कवर वाड़े ने दलते कि राशि फॉर्म डिजाइन बाने क्लिक के देती सिनम तासु कवर शे दे फॉर्म डिजाइन ओके को देती सिन ना कोई तासु बिया दलते कि दी क्रिएट तरशी और दलते कि जे दे फॉर्म विजिट नजर वाड़म च दे यो ग्राफिकल इंटरफेस जोड़ कम दा टूल फील्ड बता सो दलते कि ऐड की दा नेक्स्ट की और बिया दे तक कॉलम स्टाइल की दा इंटरफेस जोड़ा हुआ या टेबुलर स्टाइल की जोड़ा वाला वाले से की जोड़ा वाला वाले जोर तक कलर स्टाइल रखना मैं नेक्स्ट के दा फिनिश के उगरे दे बता सर यो ग्राफिकल इंटरफेस टूल दामा सर दे यो ग्राफिकल इंटरफेस टूल्स व्यापदी के जो इंक्रीज को मालिक अलीशो और सॉन्ग क्लास थे फॉर एग्जांपल पिंजम क्लास थे या अलते के मुंगा टेक्स्ट अगस्त फेक दे देता वर सीधा उदलते के रश नेक्स्ट उदलते की बस पर नेक्स्ट माने क्लिक के मास्टर अब बिया नेक्स्ट रिकॉर्ड रश बल मास्टर सोशो अहमद दा पसोम क्लास करे दा पसेक्स क्लास करे दलते के नेक्स्ट टू आखिरी बल रिकॉर्ड बरिश उस दा रिकॉर्ड ता सो पूरी टेबल तरह से दा दे दीज ने क्लोज के और ब्याज दलते के गुरमा मासरा दा गुरे पर टेबल के आगा डेटा रहा टेबल के मासरा आगा डेटा रहा माइक्रो दा जमुंगा पिज्म ऑब्जेक्ट दे पर एक्सेस प्रोग्राम व्यापकम नंबर पर एक मुंगसरा मॉड्यूल दी modules are used to openly enhance the database by using Visual Basic गुरी करे चितासु पर एक्सेस प्रोग्राम के वाड़े चे नोरम खकारो के दगा एक्सेस प्रोग्राम तासु नोरम खके उधीर पर बतासु नोर कार भी आप सकी कोई विजुअल बेसिक के बतासु कोई ये पर बतासु भी आप पहले कोडिंग कोई दागे कोडिंग पे जरिए बाने बतासु भी आप देखे नोर कार कोई दा शपक ऑब्जेक्ट दी मुंग सर आप एक्सेस प्रोग्राम के जो सुमरा कार मुंग को दाबा पदी ऑब्जेक्ट बाने मुंग को अवल बमुंग पर टेबल पाने कार को बिया केवरी बिया फॉर्म बिया रिपोर्ट और बिया माइक्रो और प्लस के और बिया मुंगा मॉड्यूल बाने कार और पाखिर के बिया मुंगा मैनी प्रोजेक्ट जोड़ो लगे संग चिता उस तमादा प्रोजेक्ट हो खुद 10 यो प्रोजेक्ट बमुंगा 10 यो डेटाबेस बमुंगा बिया पर एक्सेस प्रोग्राम के जोड़ो दा जमुंगा अवल ने लेक्चर इंट्रोडक्शन टू माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस इंशाल्लाह बिया बनो सबा हुआ सही ना बस से